तैयबा का ताल्लुक अंदरूनी सिंध से था। उसके वालिद साहब एक वडेरे के मज़ारे थे। उसके दो भाई थे और वो इकलौती बहन थी। सारा ख़ानदान मिलकर मेहनत करते थे, तब जाकर घर में 3 वक्त की रोटी और ज़मीन का ठेका अदा कर पाते थे। तैयबा और उसकी माँ वडेरे की कोठी पर काम करने के लिए जाते रहते थे। आगाज़े जवानी में ही वडेरे के बेटे तल्लत ने तैयबा को मोहब्बत के नाम पर वरगलाना शुरू कर दिया। गो के अनपढ़ होने के बावजूद जिस हद तक मुमकिन था वालिदैन ने तैयबा की बेहतरीन तरबियत की थी, मगर बाज़ दफ़ा जब इंसान कसदन गुनाह करने का इरादा कर लेता है तो शैतान उसकी अकल पर पर्दा डाल देता है। तैयबा के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जब वडेरे के बेटे ने उसको वरगलाना शुरू किया तो पहले पहल तैयबा उसके बहकावे में ना आई। हर मुमकिन उससे कतराती रही, मगर उसके नफ्स में भी चोर था। तैयबा को भी गुनाहे लज्जत से आशना होना था, लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता बात मुंह जुबानी से होती हुई एक दूसरे को छूने तक पहुंची। उसी दौरान वडेरे के घर में काम करने वाली दूसरी औरत ने तैयबा को वडेरे के बेटे तल्लत के साथ देख लिया। यूं बात हवेली से बाहर निकलते ही आहिस्ता आहिस्ता पूरे गांव में फैल गई और सबसे आखिर में तैयबा के घर भी पहुंच गई। उसके वालिदैन ने तैयबा से इस बात के मुतल्लिक हकीकत जानना चाही तो वो साफ मुकर गई। तैयबा को हवेली की उस नौकरानी के रूबरू लाया गया जिसने उसको अपनी आंखों से देखा था। मुलाजमा को तैयबा के रूबरू आने से पहले ही वडेरे के बेटे ने डरा धमका कर बयान बदलवा दिया था। यूं उसके गुनाह पर पर्दा डल गया, मगर इतनी बड़ी और वाज़ेह नसीहत के बावजूद भी तैयबा ने कोई इबरत ना पकड़ी और सच्चा साबित हो जाने पर तैयबा के घर वाले भी उससे नज़रें चुरा कर फिरने लगे। अब वो खुलकर माँ के साथ हवेली जाने लगी और बात फ़क्त एक दूसरे को छूने से आगे बढ़ने लगी। उसी दौरान एक बार तैयबा और वडेरे का बेटा बूसो कनार हो रहे थे कि अचानक तैयबा की माँ कमरे में आ धमकी। अलबत्ता उसकी माँ ने समझदार माँओं का किरदार अदा करते हुए बिना चीखे चिल्लाए या शोर मचाए तैयबा को बाजू से पकड़कर अपने साथ काम पर लगाया। जब से उसकी माँ ने उसे वडेरे के बेटे के साथ इस हालत में देखा था, तैयबा की माँ के आंसू नहीं रुक रहे थे। माँ ने बहते आंसुओं के साथ हवेली में काम ख़त्म किया और उसको लेकर घर आ गई। उसकी ज़िंदगी में वो पहला दिन था जब तैयबा की माँ ने उसे इतना मारा जितना वो मार सकती थी। अलबत्ता तैयबा की माँ ने माँ होने का हक अदा करते हुए ये बात उसके भाइयों से छुपा ली, मगर चूंकि तैयबा पर हवेली में काम के लिए जाने की पाबंदी लग गई थी तो गांव में चहमगोइयाँ होने लगीं। फिर हवेली में से ही किसी ने इस बात की तस्दीक कर दी तो अब बात पूरे गांव में जंगल में आग की तरह फैल गई। तैयबा के वालिद साहब को हकीकत का इल्म हो चुका था, मगर उसके भाइयों को इस बात का यकीन दिलाया गया कि ये सब झूठ है, ताकि वो तैश में आकर कोई और कदम ना उठा दें। उसके लिए कोई मुनासिब बर तलाश किया जाने लगा, मगर तैयबा के किरदार पर लगे दाग की वजह से कोई भी उसे कबूल करने को तैयार नहीं था। तैयबा की माँ ने मिन्नत समाजत करके अपनी बहन यानी उसकी खाला को राज़ी कर लिया कि खाला अपने बेटे के लिए तैयबा का हाथ मांगे। गो कि उसकी खाला आंखों से महरूम थी, मगर फिर भी अपनी बहन पर छाए दुखों के बादल देख और समझ सकती थी। लिहाजा तैयबा की खाला ने तैयबा को अपने बेटे के लिए मांग लिया। वो शादी करके रुखसत होकर खाला के घर चली गई। तैयबा का खालाजाद इल्ताफ़ कराची में किसी कोठी पर सिक्योरिटी गार्ड था। वो महीने में एक आध बार ही घर आता था। घर में सारा दिन तैयबा और खाला ही रहते थे। शादी के 1.5 साल बाद तैयबा ने एक बेटी को जन्म दिया और बेटी को जन्म देने के बाद वो दोबारा कभी माँ ना बन सकी। इल्ताफ़ और तैयबा की शादी को 7 साल गुजर चुके थे। तैयबा की बेटी तकरीबन 5.5 साल की थी। उसकी सास की मुकम्मल बिनाई जा चुकी थी। उसी दौरान तैयबा और उस वडेरे के बेटे का राब्ता बहाल हो गया। उसने तैयबा से शादी की ख्वाहिश का इजहार किया और उसको अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया। उसने तैयबा को बच्ची समेत कबूल करने की हामी भर ली। अब इल्ताफ़ से जान छुड़ाने का मसला था। आखिरकार इल्ताफ़ को मौत की नींद सुलाकर उससे जान छुड़ाने का फैसला कर लिया गया और मंसूबे के मुताबिक इल्ताफ़ को खाने में जहर डालकर खाना खिला दिया गया। इल्ताफ़ सारी रात तड़प तड़प कर सुबह सादिक के करीब दुनिया से गुजर गया।
طیبہ نے الطاف کی لاش کو سیدھا کیا اور نماز کے بعد رونا دھونا شروع کر دیا۔ چونکہ الطاف کے پیچھے اس کی بوڑھی نابینا ماں کے علاوہ اور کوئی رشتہ نہ تھا، لہٰذا کسی کو بھی اس پر شک نہ ہوا، نہ ہی کسی نے موت کی وجہ جاننے میں دلچسپی لی۔ الطاف کو دفنا دیا گیا اور طیبہ الطاف کی ماں کے ہمراہ اپنے گھر آ بیٹھی۔ ابھی عدت بھی پوری نہیں ہوئی تھی کہ طیبہ وڈیرے کے بیٹے کے ساتھ اپنی بیٹی کو لے کر گھر سے فرار ہو گئی۔ طلعت نے طیبہ سے نکاح کر لیا، سب کچھ بالکل ٹھیک چلتا رہا، یہاں تک کہ طیبہ کو اپنی غلطی اور گناہ کا کبھی احساس بھی نہ ہوا۔ پھر ایک دن طیبہ کی بیٹی جو اب 14 سال کی ہو چکی تھی، اس نے بتایا کہ امی ابو میرے ساتھ نازیبا حرکات کرتے ہیں۔ بیٹی کی بات سن کر طیبہ نے اپنے شوہر سے بات کی تو وہ صاف مکر گیا، بلکہ الٹا کپڑے دھونے والے ڈنڈے سے طیبہ کی بیٹی کو پیٹ ڈالا۔ اس دن کے بعد بیٹی وقتاً فوقتاً طیبہ کو شکایت کرتی۔ طیبہ نے لاکھ اپنے شوہر پر نظر رکھی مگر اسے کبھی رنگے ہاتھوں نہ پکڑ سکی۔ ایک دن طیبہ کے شوہر نے انتہائی طیش میں اس کی بیٹی کو مارنا شروع کر دیا۔ طیبہ کے پوچھنے پر بتایا کہ اس کا کسی لڑکے کے ساتھ ناجائز تعلق ہے۔ طیبہ نے بھی اپنے شوہر کے ساتھ مل کر بیٹی کو پیٹنا شروع کر دیا۔ طیبہ کے شوہر نے کہا کہ یہ اپنا گناہ چھپانے کے لیے مجھ پر الزام لگاتی تھی، جبکہ طیبہ کی بیٹی قسمیں کھاتی رہی کہ ماں ابو نے مجھ پر اپنی ہوس مٹانی چاہی، میں نے انکار کر دیا تو اس بات کی سزا دے رہا ہے۔ طیبہ نے بیٹی کی بات کا قطعی یقین نہ کیا کیونکہ اس کا ماضی اس کے سامنے تھا۔ دوسرا، طیبہ کی آنکھوں پر اس کے شوہر کی محبت کی پٹی بندھی تھی، لہٰذا طیبہ نے بنا ترس کیے بیٹی کو اتنا پیٹا کہ وہ بے ہوش ہو گئی۔ اس دن کے بعد طیبہ کی بیٹی نے کبھی طیبہ کو اپنے سوتیلے باپ کے متعلق شکایت نہیں کی۔ پھر اس واقعہ کے 7 ماہ بعد اچانک طیبہ کی بیٹی نے خودکشی کر لی۔ انہوں نے چپ چاپ دفنانا چاہا مگر پولیس نے لاش تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کروایا تو پتہ چلا کہ طیبہ کی بیٹی امید سے تھی۔ دونوں میاں بیوی گرفتار ہوئے تو پولیس کی تفتیش کے دوران طیبہ کے شوہر نے اس کے سامنے اس کی بیٹی سے زیادتی کی تصدیق کر دی، بلکہ یہ بھی بتایا کہ وہ اس کی بیٹی کو ڈرا دھمکا کر دوستوں کی لذت کا سامان بھی بناتا تھا۔ اس انکشاف کے بعد طیبہ کے تو حواس بحال نہ رہے، وہ بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ 3 دن بعد ہوش میں آئی۔ پولیس نے طیبہ کو بے قصور قرار دے کر بری کر دیا، جبکہ طیبہ کو بتایا کہ اس کی بیٹی نے خودکشی نہیں کی بلکہ اس کے محبوب شوہر نے، اس کی بیٹی کے سوتیلے باپ اس وڈیرے کے بیٹے نے اپنا گناہ چھپانے کے لیے اس کی بیٹی کو زندہ جلا دیا ہے۔ طیبہ کا شوہر آج جیل میں اپنی سزا بھگت رہا ہے۔ طیبہ کے والدین اور خالہ گزر چکے ہیں۔ طیبہ کے بھائی گاؤں چھوڑ گئے ہیں، جبکہ طیبہ بیٹی کے غم اور گناہوں پر پچھتاتے ہوئے رو رو کر نابینا ہو چکی ہے۔ طیبہ نے پولیس کے سامنے الطاف کے قتل کا اقرار کیا ہے، مگر انہوں نے بجائے طیبہ کو گرفتار کرنے کے کہا ہے کہ تیرے لیے جو سزا اللہ نے چن لی وہی کافی ہے۔ آج طیبہ کی آنکھوں کی بینائی جا چکی ہے۔ طیبہ کی سب سے بڑی خواہش فقط ایک بار سب رشتوں سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنا اور ایک نظر اس دنیا کو دیکھنا ہے، مگر طیبہ کی خواہش پوری ہونا ناممکن ہے۔ طیبہ اس وقت کراچی کے ایک فلاحی ادارے میں رہائش پذیر ہے، جہاں طیبہ کو بہترین کھانا اور رہائش مل رہا ہے، مگر طیبہ جب بھی چلتے ہوئے ٹھوکر کھا کر منہ کے بل گرتی ہے تو خیال آتا ہے کہ جب اس کی نابینا خالہ اپنے جوان بیٹے کو ملنے اس کی قبر پر جاتی ہوگی تو ایسے ہی ٹھوکر کھا کر گرتی ہوگی۔